बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाज़रीन मोहतरम, आज हम हसनात हाशमी एडवोकेट साहब के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और मसला वही कि जैसे आपके कानूनी मसाइल होते हैं और उनका हल पूछने के लिए हम इनकी खिदमत में हाजिर होते हैं। तो हसनात हाशमी साहब जो है वो आज हमारे साथ फिर मौजूद हैं। आपका बहुत शुक्रिया सर। एक बहुत बड़ा सवाल सर हमारे नाजरीन की तरफ से ये आता है कि जो अफेरता दे तरबाखों की सहूलत हासिल है कि जिसके ऊपर आप जो है यहाँ से जॉब कॉन्ट्रैक्ट भेज के किसी अपने रिश्तेदार को बुला सकते हैं। सबसे पहले तो ये बताइए कि ये जो प्रोसेस है क्या अभी तक जारी है, तो इसके बारे में क्या सर? जी, सबसे पहले तो नदीम साहब ये है कि ये जो अफेरता दे तरबाखों है इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा ये 2011 से लागू था ये ला, ठीक है, लेकिन लोगों ने अब डिस्कवर किया है। मगर होता यह था कि जब क्राइसिस से पहले का दौर था ना, जब स्पेन में जॉब्स की अपॉर्चुनिटी बहुत ज़्यादा थी, तो उस वक्त हुकूमत ने किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई थी। लेकिन जब उन्होंने देखा कि क्राइसिस बढ़ गई है, अपने जो लोग जो स्पेन में मौजूद हैं उन्हें ही जॉब नहीं मिल रही, तो उन्होंने एक पाबंदी लगा दी कि सबसे पहले तो ये होगा कि आपने जो पारो स्पेन में इसको कम करना है। यानी अगर स्पेन में एक वर्कर बिल्कुल जो स्पेन में अगर ऑलरेडी एक वर्कर मौजूद है तो आपको बाहर से लाने की उसकी ज़रूरत नहीं है। अब हुआ ये कि फिर उन्होंने कंडीशन लगा दी कि अगर स्पेन में किसी का वालिद है, यानी वालिद लीगल रेजिडेंट है, तो वो अपने बच्चे जो मायोर दी 18 años उसका होगा उसको बुला सकता है, या अपनी वाइफ को बुला सकता है, या वाइफ अपने हस्बैंड को बुला सकती है। ये तो वो लोग हैं जो किसी भी कॉन्ट्रैक्ट लेकर, जो यानी किसी भी एम्प्रेस का कॉन्ट्रैक्ट लेकर पाकिस्तान से अपने अजीज़ को बुला सकते हैं। बच्चे को बीवी शामिल है, बच्चे शामिल हैं। बिल्कुल। अच्छा, अब ये है कि अगर बिलफर्ज आप चाहते हैं जी मैं, यानी कि इसमें दो मुल्क हैं, एक चीले है और एक मेरा ख्याल है पेरू है, जिनके ऊपर ये पाबंदी नहीं है, वो जिसे चाहे बुला सकते हैं। अगर आप चीले से किसी को भी बुलाना चाहेंगे ना, या पेरू से, या साउथ अमेरिकन दो मुल्क हैं जिनके साथ स्पेन की कंपनी है, मुआहदा है, तो उनके ऊपर ये पाबंदी लागू नहीं होती है, बाकी सारी दुनिया पर ये लागू होती है। मगर अगर आप चाहते हैं कि मैं अपने भाई को बुला लूँ, ठीक है, जो अक्सर लोगों का आता है, या किसी कज़न को बुला लूँ, तो आपके पास ये ऑप्शन है कि ये आप अगर आपका अपना एम्प्रेसा हो तो आप अपने एम्प्रेसे में उसको कोई ऐसी पोस्ट देना चाहते हैं, ऐसी जॉब देना चाहते हैं जो एतमाद की बुनियाद पे दी जाती है, यानी कि उसको डायरेक्टर बनाना चाहते हैं या उसको एडमिनिस्ट्रेटर बनाना चाहते हैं। ये वो पोस्ट तरबाख होती है कि जिसके ऊपर आपको एतमाद वाला बंदा चाहिए, तो आपने उसके नाम पर पौधेर वगैरह देनी होती है। तो उस सिलसिले में आप जो ना अपने भाई को या अपने किसी भी अजीज़ को, उस पर रिश्ता की ज़रूरत नहीं है, किसी भी पाकिस्तानी को आप दे सकते हैं, या किसी भी बंदे को आप दे सकते हैं। लेकिन ये सिर्फ इस सूरत में है कि मैं एम्प्रेसारियो हूँ तो उसके बाद ये कर सकता हूँ। बिल्कुल, यानी आप अपना नहीं वर्कर नहीं कर सकता, आपका अपना एम्प्रेसा हो। अब एक तीसरी भी सिचुएशन है, वो ये कि अगर आपका एम्प्रेस है और आप ये नहीं चाहते कि मैं ऐसी किसी को पोस्ट दूँ या मैं एडमिनिस्ट्रेटर बना दूँ, मैं चाहता हूँ एक सिंपल बिल फर्ज को सीनियरों का दे दूँ, तो आपने ये करना होगा, आपने इनेम में, जिसको सेपे कहते हैं, वहाँ पर अपना ऑफेरता लांसार करना होता है, यानी कि ऑफेरता देना होता है कि मुझे इस करैक्टरिस्टिक का वर्कर चाहिए। वो 1 साल आपका जो है ना वो वहाँ पर पब्लिक रहेगा ऑफेरता तरबाखों। अगर 1 साल में पूरे स्पेन में से कोई भी वर्कर नहीं आता आपके पास, तो आपको वो सर्टिफिकेट जारी कर देते हैं कि आप दुनिया से जहाँ जिसको चाहे लेकर आ जाए। तो वो अगर सर्टिफिकेट आप लेकर जाएंगे सेपे का, तो आप जो है ना वो आप चाहे अपने अजीज़ को किसी को बुलाना चाहें, किसी को भी, तो आप उस बुनियाद पर आप उनको बुला सकते हैं। यानी कि इस सूरत में आप सिंपल कॉन्ट्रैक्ट भी दे सकते हैं। लेकिन असरा साहब, वो अगर उस अरसे में जिस जबकि हमने वो इनम में उसको पब्लिश किया है अफेरते को, अगर उस दौरान जो है वो कोई बंदा हमसे रब्ता करता है, तो क्या उसके बावजूद भी हम ये कह सकते हैं कि वो हमारे क्राइटेरिया पे पूरा नहीं उतर रहा था और उसके बाद भी हम जो है अफेरता तरबाखों किसी दूसरे के लिए अप्लाई कर सकते हैं? जी, अगर क्योंकि आपने रिक्वायरमेंट लिखी नहीं है, तो रिक्वायरमेंट जो अगर उसके ऊपर वो पूरा नहीं उतरता, आप साबित कर सकते हैं। बिल फर्ज में मिसाल देता हूँ, आप कहते हैं आपका रेस्टोरेंट है पाकिस्तानी है, ठीक है, तो आप कहते हैं इसको देसी खाने बनाने की होना चाहिए, नॉलेज होना चाहिए, और मुमकिन एक साउथ अमेरिकन आपके पास आता है, तो वो कहते हैं जी मुझे तो कोसिना स्पेनोला की है लेकिन पाकिस्तानी की नहीं, तो ये आपके पास एक दातो खतीब है कि आप इनकार कर सकते हैं, नहीं जी हमने तो अपनी रिक्वायरमेंट में ये लिखा हुआ था कि जो पाकिस्तानी खाने बनाने की जिसको इल्म होगा हम उसको रखेंगे, तो आपको क्योंकि आता नहीं है, आप एलिजिबल नहीं है इस पोस्ट के लिए, तो वो आप देनेगार कर सकते हैं। अच्छा, बार्सिलोना सेंटर में लज्जत का नया नाम, उस्मानिया ग्रिल रेस्टोरेंट, नफासत और मेहमान नवाजी हमारा वस्फ, फैमिली की तकरीबात और शादी ब्याह सालगिरह के लिए अलहदा हॉल, 120 अफराद के बैठने की गुंजाइश, पाकिस्तानी और इंडियन खानों का बेहतरीन इम्तजाज। हमारी स्पेशलिटी कोयलों वाली मुर्गी, अफगानी पुलाव, शाही मुर्ग चने, मटन व चिकन कढ़ाई, होम डिलीवरी फ्री। हमारा पता ये है
صاحب اب دو قسم کے افیرتا ترباخو ہو گئے، یعنی کہ ایک میں جو ہے وہ والد اپنے بچوں کو اور بیوی کو بلا سکتا ہے، اور دوسرا افیرتا ترباخو ایسا ہے کہ آپ اگر امپریساریو ہیں تو آپ جو ہے وہ کسی دوسرے عزیز رشتہ دار یا دوست یا کسی تھرڈ پرسن کو بھی بلا سکتے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، جو پہلے قسم کا آپ نے افیرتا ترباخو بتایا کہ جس میں والد جو ہے وہ بچوں کو بلا سکتا ہے، تو کیا اس کے لیے امپریساریو کی شرط تو نہیں ہے؟ نہیں، اگر آپ ایز اے والد ہیں، آپ کے اوپر ایک ضرور چیز ہے کہ اگر آپ بالفرض آپ اپنے بچے کو بلانا چاہتے ہیں اور سمپل کانٹریکٹ کے ذریعے بلانا چاہتے ہیں تو پھر آپ اپنے کنتراتوں پہ نہیں بلا سکتے، آپ اپنے امپریسی کے کنتراتوں سے نہیں بلا سکتے، آپ کو تھرڈ امپریسی کا کنتراتو چاہیے ہوگا، ٹھیک ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ یہ بھی چیز ذہن نشین کرنی چاہیے کہ یہ جو صورتحال ہے نا، کیونکہ کاتالونیا کو اختیار دیا ہوا ہے جاب کے اوپر، یعنی کہ کاتالونیا اور وفاق کے پاس نا مکس اختیارات ہیں کہ 50% ان کے پاس ہے، 50% وفاق کے پاس ہے۔ اب جو وفاق کے پاس ہے وہ ترخیص ریسیڈنس ہی الاؤ کر سکتا ہے، لیکن پرمیسو de trabajo جو وہ کاتالونیا کرتا ہے۔ اگر ایک آدمی وہ بالنسیا میں رہتا ہے یا پائس باسکو میں رہتا ہے، ممکن ہے وہ جب اپلائی کرنے جائے تو اس سے ایکسٹرا خریہ یہ بھی ریکوائرڈ کرے اور کرتی بھی ہے کہ جس کو آپ پاکستان سے یہاں پر بلانا چاہتے ہیں اس کو زبان آنی چاہیے، یعنی کہ اسپانش زبان میں اس کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے کہ یہ زبان بول سکتا ہے، ورنہ یہاں پر ہم اس کو کیوں جاب دیں۔ لیکن یہ صرف ورکر کی جب ہم ڈیمانڈ کرتے ہیں تو اس میں یہ کنڈیشن ہے یا بچوں میں بھی ہے؟ لیکن یہ کاتالونیا سے باہر، اچھا اچھا، یہ کاتالونیا سے باہر، کاتالونیا میں فی الحال یہ ریکوائر نہیں کرتے، فی الحال یہ ریکوائر نہیں ہے۔ اگر کرنا چاہیں تو لیگلی وہ بھی یہ ریکوائر کر سکتے ہیں کہ جو بھی ورکر اسپین میں ان ہونا چاہتے ہیں اس کو اسپانش یا کاتالان آنی چاہیے، لیکن کاتالونیا میں اس چیز سے استثناء دی ہوئی ہے انہوں نے، لیکن باقی جو اسپین کا ہے وہاں پر وہ ریکوائر کرتے ہیں۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع و عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ حسن صاحب، بعض دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ اسپینش جو گورنمنٹ جو جاب آفرز مشتہر کرتی ہے، پبلک کرتی ہے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ بعض دفعہ وہ مانگتے ہیں، کیا اس کے ذریعے سے بھی ہم افیرتا de trabajo کسی کو دے سکتے ہیں؟ جی، ہر سال اسپین میں جنوری یا فروری کے مڈ میں اسپانش گورنمنٹ جو ہے نا وہ ایک لسٹ جاری کر دیتی ہے کہ ہمیں ان جابس کی ضرورت ہے، یعنی ان لوگوں کی ضرورت ہے۔ اکثر وہ جو بحری جہاز ہوتے ہیں ان کے اندر، یا ان کے جو انجینئرس ہوتے ہیں، یا ان کے اندر جو کوک ہوتے ہیں یا مارینیرس جن کو کہا جاتا ہے، یا جو بھی ان کے ساتھ متعلقہ جابس ہوتی ہیں، اس حوالے سے تو بہت زیادہ ان کو ڈیمانڈ ہے اس لوگوں کی۔ اور ہر سال یعنی کہ جب سے کرائسس تھی اور آج دن تک وہ جابس وہ پوسٹوں de trabajo ان سے کبریر نہیں ہوئے۔ اب اس کے ساتھ ساتھ جو لوگ انجینئر ہوں آڈیو اور ویڈیو کے، تو اس سے متعلقہ اسپانش گورنمنٹ کو شدت سے ضرورت ہے ان کی۔ تو اگر پاکستان میں کوئی ایسا بندہ ہو جو اس نے انجینئرنگ کی ہو اس چیز میں، تو وہ اسپین میں آنا چاہتا ہو، تو اس کے لیے تو کہنے آپ نے جو ہے نا بازو اوپن کر کے انتظار کر رہے ہیں کہ اسپین میں ڈگری ہونا لازمی ہے۔ جی، اس میں اس چیز کی ڈگری ہونا، کیونکہ آپ اگر انجینئر وغیرہ ہیں تو اس میں ڈگری ہونا لازمی ہے۔ اور جو بحری جہاز کے متعلقہ تھا وہ بھی آپ نے ثابت کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس کوئی ایکسپیرینس ہے، سرٹیفکیٹ وغیرہ کوئی نہ کوئی، ایگزیکٹلی وہ آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گرل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبد الرحمن کی فخریہ پیشکش، غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ محترم، جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ حسنات ہاشمی صاحب نے آپ کے سامنے جو ہے بہت ہی مفصل انداز میں بتایا کہ افیرتا de trabajo کتنی قسم کا ہے اور اس میں کیا کیا ریکوائرمنٹ ہے، آپ کس کس عزیز یا رشتہ دار یا اپنے دوست احباب کو بلا سکتے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ موضوع جو ہے انہوں نے بہت ہی مفصل انداز میں آپ کو سمجھا دیا۔ امید ہے کہ آپ کو یہ موضوع پسند آئے گا۔ آخر میں آپ سے گزارش یہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ TV کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے، آمین یا رب العالمین۔ اسی کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ اور جناب حسنات ہاشمی ایڈوکیٹ صاحب کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔